तोहफे में वो गुनहगारों को रमजान देता है। हदीस मुबारका है कि जिसने सबसे पहले रमजानुल मुबारक की मुबारकबाद दी उस पर जन्नत वाजिब हो जाती है। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ के अंदर एक रिवायत है, नबी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा ने रमजानुल मुबारक का इस्तकबाल किया। तरगीब व तरहीब के अंदर जिल्द नंबर 2 है, सफ़ा नंबर 105 पर रमजानुल मुबारक की पहली रात में ही तमाम अहले किबला की बख्शिश फरमा देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुफ्ती ऑनलाइन और मैं हूं आपका होस्ट सेठ अली यासीन चिश्ती। बेजुबान को जब वो जुबान देता है, पढ़ने को वो फिर कुरान देता है। बख्शने पे आए जब उम्मत के गुनाहों को, तोहफे में वो गुनहगारों को रमजान देता है। आज का हमारे प्रोग्राम का मौजू है इस्तकबाल रमजान और हस्ब साबिक हमारे मेहमान हैं हजरत अल्लामा व मौलाना मुफ्ती ज़िशान अली मदनी अल कादरी साहब। तो आज हमारी गुफ्तगू होगी इस्तकबाल रमजान पर। जी तो मुफ्ती साहब, लोगों में मशहूर है कि हदीस मुबारका है कि जिसने सबसे पहले रमजानुल मुबारक की मुबारकबाद दी उस पर जन्नत वाजिब हो जाती है। इसकी क्या हसीयत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बहुत ही करम है। तो आपने पहला सवाल किया कि अवामुन नास के अंदर एक रिवायत बहुत यानी कि मशहूर है कि हदीस है कि जनाब जिसने रमज़ान मुबारक की सबसे पहले इत्तला दी तो उस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी। देखें, रमज़ान मुबारक के हवाले से ये जो रिवायत लोगों के अंदर मशहूर है, ये किसी सही सनद में तो क्या, किसी ज़ईफ़ से ज़ईफ़ तरीन बल्कि किसी मौजू सनद के अंदर भी, किसी मौजू हदीस के अंदर भी ऐसी कोई रिवायत मौजूद नहीं है। लिहाजा इसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका की तरफ करना ये दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि ये एक झूठी रिवायत है और झूठ का नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करने से बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ के अंदर एक रिवायत है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन काज़बा अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। तर्जुमा फरमाया, जिसने जानबूझकर मुझ पर झूठ बांधा तो फरमाया चाहिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नुम के अंदर तलाश करे। तो इस हदीस से ये साबित हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की जानिब झूठ को मंसूब करना ये जहन्नुम का ईंधन बनाने के मुतरादिफ है। लिहाजा ऐसी कोई रिवायत कुतुब अहादीस के अंदर मौजूद नहीं है। तो लिहाजा ऐसी रिवायत हम सबको फॉरवर्ड करने, सेंड करने, इसकी तशहीर करने से बचना चाहिए। तो मुफ्ती साहब, हमारा दूसरा सवाल है आपसे कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा ने रमजानुल मुबारक का इस्तकबाल किया, और अगर किया तो उसके मुतल्लिक क्या हुक्म है? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक का बड़े शौक़ और मोहब्बत के साथ इस्तकबाल फरमाया करते थे। तरगीब व तरहीब के अंदर जिल्द नंबर 2 है, सफ़ा नंबर 105 पर यह रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम अलैहिमुर्रिदवान से दरियाफ्त किया, यानी रमज़ान का जब चांद तुलू होने वाला था तो उससे कुछ देर पहले अपने सहाबा इकराम अलैहिमुर्रिदवान से दरियाफ्त किया। फरमाया, तुम किसका इस्तकबाल कर रहे हो और तुम्हारा कौन इस्तकबाल कर रहा है? इस सवाल पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, क्या कोई वही नाजिल होने वाली है? क्या किसी दुश्मन के साथ जंग होने वाली है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह तबारक व तआला रमज़ान मुबारक की पहली रात में ही तमाम अहले किबला की बख्शिश फरमा देता है। अहले किबला यानी मुसलमान। और इस महीने का जो इस्तकबाल है ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा किराम इस अंदाज से किया करते कि जब रमज़ान मुबारक शुरू होता तो शुरू होते ही लंबा क़याम रातों को किया जाता और पाक की कसरत के साथ तिलावत की जाती। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम
اور تبارک و تعالیٰ کی یاد کے اندر مشغول ہوتے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے اندر مشغول ہو جاتے. تو یہ طریقہ تھا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام کا کہ وہ اس انداز کے ساتھ اتنے شوق، اتنی محبت، اتنے لگن کے ساتھ رمضان المبارک کا استقبال کرتے کہ رمضان شروع ہوتے ہی وہ پہلے ہی بہت عبادت کیا کرتے تھے، لیکن جب رمضان المبارک کا بامقدس مہینہ تشریف لاتا تو اس مہینے کے شروع سے ہی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام علیہم رضوان اپنی عبادتوں کے اندر اور زیادہ قوت اور شدت کے ساتھ عبادت کرتے. لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام علیہم رضوان کے طریقہ کار پر چلتے ہوئے ماہ رمضان المبارک کا استقبال کریں اور جوش اور جذبے کے ساتھ اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں. جی تو مفتی صاحب ہمارا آپ سے آخری سوال ہے کہ ہم کو رمضان المبارک کا استقبال کیسے کرنا چاہیے؟ ویسے تو بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن میں آپ کو صرف 4 چیزیں ایسی بتاؤں گا کہ جن 4 چیزوں پر عمل کرنے کے ساتھ ہمیں ماہ رمضان المبارک کا استقبال کرنا چاہیے. فرسٹ آف آل، جب رمضان المبارک کا چاند نظر آئے تو اسی رات ہی ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرنی چاہیے اور سچی توبہ کے ساتھ ماہ رمضان المبارک کی ابتدا کرنی چاہیے. نمبر 2، ہمیں روزے کے تمام مسائل کو سیکھنا چاہیے، علماء کے ذریعے، مفتیان کرام کے ذریعے. آج کل تو جدید نظام ہے، آپ نیٹ کے ذریعے بھی مسائل کو سیکھ سکتے ہیں. تو دوسری چیز میں نے آپ کو بتائی کہ آپ روزے کے مسائل کو سیکھیں کہ کہیں ایسا نہ ہو آپ نے اپنی جانب سے تو بڑے ذوق و شوق سے روزہ رکھا ہو لیکن کسی وجہ سے آپ کا روزہ ضائع ہو رہا ہو. نمبر 3، رمضان المبارک کی جیسے ہی ابتدا ہو آپ قرآن کریم کی تلاوت کی کثرت کریں اور پورا ماہ رمضان بلکہ اپنی پوری زندگی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن مجید کی کثرت کے ساتھ تلاوت کریں. اور نمبر 4، کثرت نوافل. ہم رمضان مبارک کے اندر بالخصوص اور رمضان کے علاوہ بالعموم ہمیں ایک تو فرض نماز ادا کرنی ہی چاہیے، اس کے علاوہ نوافل کے ذریعے ہمیں رمضان مبارک کے اعمال کو مزین کرنا چاہیے کہ بے شک یہ وہ چند ایسی چیزیں ہیں کہ ہر بندہ آسانی کے ساتھ ان 4 چیزوں کو ادا کر سکتا ہے. جی بالکل بہتر مفتی صاحب، آپ نے بہت احسن انداز میں رمضان المبارک کے استقبال کے حوالے سے ہماری رہنمائی فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں رمضان المبارک کے فیض و برکات احسن انداز میں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.